أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to Islamic TV program Light of Islam, which is on air every Sunday from 12 noon till 1 p.m. Houston Central Time. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. तमाम नाजरीन को मखसूस सिद्दीकी का सलाम अर्ज़ है। हस्ब मामूल हम सब की रूहानी ग़िज़ा लेकर यहाँ मौजूद है। नाजरीन, आज है संडे। जिस तरह से आप सब जानते हैं, संडे के दिन 12 से लेकर 1 बजे तक आप हम मिलकर एक ऐसा प्रोग्राम देखते हैं, सुनते हैं जो दिलों को सुकून और जहन को इत्मीनान पहुँचाता है। इस प्रोग्राम का मकसद अल्लाह और रसूल के अहकामात को बयान करना, ताकि हम अपनी इस्लाह कर सकें। ज़िंदगी बहुत थोड़ी है और इस मुख्तसर ज़िंदगी में हम वो करना चाहिए जो अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म और तरीक़ा होता है। बहुत अहम प्रोग्राम, बहुत अहम टॉपिक आज हम आपके लिए लेके आए हैं, जो ऐन यहाँ की ज़रूरत है। ये एक ज़माना पहले यहाँ जो लोग आते थे स्टूडेंट वीज़ा पर और यहाँ के ही लड़कियों से शादी करके अपनी इमिग्रेशन स्टेटस बनाते थे, लेकिन आजकल यहाँ पैदा होने वाली हमारी लड़कियाँ, हमारी बहनें यहीं पैदा होकर बड़ी हुई हैं। अब ये बड़ी होकर जो नॉन मुस्लिम है उनके साथ रिश्ता कायम कर रही है। इसी टॉपिक पर हम आज प्रोग्राम करेंगे। क्या इस्लाम इजाज़त देता है कि एक मुसलमान लड़की एक काफिर के साथ या मुशरिक के साथ निकाह कर सकती है? ये उन्वान पे इंशाअल्लाह बातचीत होगी। उससे पहले हम मदू करते हैं जनाब मुफ्ती और मौलाना इम्तियाज़ुर रहमान थानवी साहब को। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जुमला नाज़रीन लाइट ऑफ इस्लाम, मेरी तरफ से आप सब हजरात को भी, जो भाई बहन हमारा ये प्रोग्राम देखते हैं, अल्लाह ताला सबको आफियत से रखे, और मेरी तरफ से उन सबको भी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आमीन। बिस्मिल्लाह कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तंकिहुल मुशरिकाति हत्ता युमिन वला अमतुम मुमिनतुन खैरुम मिन मुशरिकतिन वलौ अअजबतकुम वला तुनकिहुल मुशरिकीना हत्ता युमिनू वला अब्दुम मुमिनुन खैरुम मिन मुशरिकिन वलौ अअजबकुम उलाइका यदऊन इलन नार वल्लाहु यदऊ इलल जन्नति वल मग़फ़िरति बिइज़्निहि वयुबय्यिनु आयातिहि लिन्नासि लअल्लहुम यतज़क्करून। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मुहतरम नाज़रीन गिरामी, मैंने इस वक्त सूरह बकरा की 2 आयतें आपके सामने तिलावत की हैं। अल्लाह ताला जल्ल शानुहु इन आयात में इरशाद फरमा रहे हैं, और निकाह मत करो काफिर औरतों के साथ जब तक वो मुसलमान ना हो जाएं, और मुसलमान औरत चाहे लौंडी ही क्यों ना हो, बेहतर है काफिर औरत से। गो कि वो काफिर औरत तुमको अच्छी मालूम हो अपने जमाल और हुस्न के लिहाज से, और औरतों को काफिर मर्दों के निकाह में मत दो
جب تک وہ مسلمان نہ ہو جائیں، اور مسلمان مرد چاہے غلام ہی کیوں نہ ہو وہ 1000 درجے بہتر ہے کافر مرد سے، چاہے وہ آزاد ہی کیوں نہ ہو۔ اور اگرچہ وہ کافر مرد بوجہ مال یا جاہ کے تم کو اچھا ہی معلوم ہو، اور یہ کافر لوگ دوزخ میں جانے کی طرف تمہیں دعوت دے رہے ہیں، اور اللہ تعالی جنت اور مغفرت کے حاصل کرنے کی تحریک کرتے ہیں اپنے حکم سے، اور اللہ تعالیٰ اس واسطے اپنے احکام بتلا دیتے ہیں تاکہ لوگ نصیحت پر عمل کرے اور جنت کے اور مغفرت کے مستحق ہو جائیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین، صدق اللہ مولانا العظیم۔ ناظرین گرامی قدر، ہمارے بھائی محترم مقصود صدیقی صاحب نے ابتدائے گفتگو ہی میں آج کا جو موضوع ہے اس کے متعلق اشارہ فرما دیا ہے کہ ہم آج اس موضوع پر آپ سے گفتگو کرنا چاہتے ہیں کہ کیا کافر مرد کے ساتھ مسلمان عورت کا نکاح جائز ہے، اور یا مسلمان مرد کا نکاح کافر عورت سے جائز ہے یا نہیں۔ قرآن حکیم اللہ تعالی جل شانہ کی ایسی کتاب ہے کہ جس کے اندر قیامت تک آنے والی نسلوں کے لیے ہدایت، احکامات اور عبرت کی چیزیں موجود ہیں۔ سب سے پہلے ہمیں اس بات پر یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ کی یہ کتاب آخری کتاب ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں، اور ہم آخری امت ہیں۔ بے شک لہذا جو احکامات قرآن کریم میں اللہ نے نازل کر دیے، جو طریقہ اور سنت سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے وضع فرما دی، وہ اب ہمارے لیے قیامت تک حجت ہے۔ نہ اس میں کوئی تعویل کی جا سکتی ہے، نہ اس میں کوئی تنسیخ کی جا سکتی ہے کہ ہم اس حکم کو منسوخ کر دیں، نہ اس میں کوئی ترمیم اور تبدیلی کی جا سکتی ہے۔ اس لیے جو بھی حکم قرآن کریم میں آیا ہے اس کو ہم کہتے ہیں نص قطعی ہے، یہ ایسی گویا دلیل ہے اور ایسا گویا حکم ہے۔ اب اس میں ہم اپنی طرف سے یا اپنی عقل کے مطابق، اپنی دانش کے مطابق اگر کوئی تعویل یا ترمیم یا تنسیخ یا تبدیل کرنا چاہیں تو صرف ہم کیا، نبی کو بھی اس بات کی اجازت نہیں تھی۔ بہرحال یہ تھوڑی سی میں نے گفتگو کر دی، اور اس سے پہلے کہ اب ہم آگے گفتگو کو بڑھائیں، بنیادی طور پہ میں اور آپ یہ سمجھ لیں کہ کفر میں اور اسلام میں فرق کیا ہے، شرک کیا ہے، اسلام کیا ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ آپ اس فرق کو نہیں جانتے، لیکن پھر بھی معمولی سی وضاحت کرنا اس لیے ضروری ہے تاکہ ہم معاملے کی تہ تک پہنچ جائیں۔ جی، وحدانیت اور توحید کیا ہے کہ اللہ تعالی جل شانہ کو اس کی ذات اور اس کی صفات میں یکتا مانا جائے، کہ نہ اس کی ذات جیسی کوئی ذات ہو سکتی ہے اور اس میں کوئی شریک ہو سکتا ہے، نہ اس کی صفات جیسی صفات کسی مخلوق میں ہو سکتی ہیں۔ وہ اپنی ذات اور صفات کے اعتبار سے واحد و یکتا ہے۔ اس کے مقابلے میں جب ہم شرک کی بات کرتے ہیں تو شرک کا مفہوم ہی یہ ہے کہ آپ اللہ کی ذات اور صفات میں کسی کو، خواہ وہ جاندار ہو یا غیر جاندار ہو، آپ اس اللہ کے ساتھ اس کو شریک ٹھہرائیں کہ فلاں صفت اللہ کی فلاں مخلوق میں پائی جاتی ہے، یا فلاں جو بت ہے یا فلاں جو مخلوق ہے وہ اللہ کی مانند ہے۔ تو جب شرک اور اسلام میں اتنا بون بعید ہے کہ ایک طرف ذات واحد پر ایمان لانا ضروری ہے، اور دوسرا بہت سے بتوں یا بہت سی مخلوقات جس کو بھی وہ یعنی مخلوق شریک بنا رہی ہے اس پر ایمان لانا ضروری ہے، تو یہ دونوں چیزیں اکٹھی نہیں ہو سکتی۔ یا انسان موحد ہوگا کہ اللہ کی توحید پر یقین رکھتا ہوگا، اس کی وحدانیت کو تسلیم کرتا ہوگا، اور یا یہ مشرک ہوگا اور کافر ہوگا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ دونوں کو اکٹھا کر دیں۔ اسی لیے اقبال نے کہا تھا کہ زاہدہ
तस्बीह में जुन्नार का डोरा न डाल, या ब्राह्मण की तरफ हो या मुसलमान की तरफ, जी इसमें अब बैन बैन कोई चीज नहीं है। जी जब ये फर्क आपकी समझ में आ गया तो फिर दूसरा फर्क ये भी समझ लीजिए कि इस्लाम की तहजीब, इस्लाम की सकाफत, इस्लाम का तमद्दुन ये एक अलग चीज है। इस्लाम की अकदार अलग है और कुफ्र की अकदार अलग है। इन कदरों के अंदर भी कोई कदर मुश्तरक नहीं है कि हम ये कहें कि चलिए साहब ये कदर इस्लाम से ले लेते हैं, ये कदर शिरक से कुफ्र से ले लेते हैं और दोनों को मिला के कोई रास्ता निकाल लें। ऐसा कुरान करीम बयान करता है कि ऐसी बिल्कुल कोई बात नहीं। सूरह बकरा में ही गालिबन तीसरे सिपारे में ये बात आती है कि व आतैना ईसा इब्न मरयम अल बय्यिनाति व अय्यदनाहु बिरूहिल कुदस वलौ शाअ, यानी उसमें ये है कि बाज़ चीज़ों का हम ये कहते हैं कि यहाँ से ले लें, बाज़ वहाँ से ले लें, ऐसे नहीं हो सकता। ये इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, मुकम्मल दीन है। इसमें जहाँ आपको नमाज के अहकामात मिलते हैं, जहाँ आपको अकायद के बारे में वजाहत मालूम करते हैं आप कुरान करीम से, जहाँ आपको यानी रोज़े के अहकामात, ज़कात के अहकामात, हज के अहकामात मिलते हैं, वहीं कुरान करीम ही ये बताएगा कि निकाह के क्या मसाइल हैं, तलाक के क्या मसाइल हैं, किन से निकाह जायज़ है, किन से निकाह जायज़ नहीं है। कुरान करीम में सूरह निसा की आयत में जो मुसलमान बाज रिश्ते हैं, मुशरिक को तो छोड़िए, जो रिश्तेदार हैं और हैं भी मुसलमान, वहाँ अल्लाह ने उनका भी कुरान करीम में जिक्र कर दिया कि हुर्रिमत अलैकुम उम्महातुकुम व बनातुकुम व अखवातुकुम व अम्मातुकुम व खालातुकुम। हालांकि वो इस्लाम में हमारे साथ शरीक हैं, जी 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 हालांकि उनकी कदरें और हमारी कदरें मुश्तरक हैं, लेकिन जिन रिश्तों को अल्लाह ने हराम करार दे दिया, हत्ता कि एक रिश्ता जिसे हम हुर्मत रज़ाअत कहते हैं कि अगर बचपन के ज़माने में 2 साल की उम्र के अंदर अंदर अगर किसी एक बच्चे ने, जो कि हकीकी बच्चा नहीं है, लेकिन उसने किसी औरत का दूध पी लिया, तो उससे जो रिश्ते साबित होते हैं वो भी हराम, जिन्हें हुर्मत रज़ाअत कहते हैं। दूध जी पीने जी से भी जी कुछ रिश्ते हराम हो जाते हैं। जी जी बिल्कुल। मौलाना साहब, बहुत सारे चीज़ें हैं जो हम डिटेल में किसी जी और वक्त इस मौजू पे हम बात करेंगे। आज का जो मौजू है हम उस पे ही बात करना चाहते हैं इंशाल्लाह। और वो जो आपने बता रहे हैं इंशाल्लाह वो भी बहुत अहम है। किस हाँ किस के साथ निकाह जायज़ है, कौन से रिश्ते ऐसे होते हैं जिसमें अल्लाह ने रुकावट दी करी है, मना किया है, उस पे भी इंशाल्लाह कभी इस टॉपिक पे बात करेंगे। आज जो अहम, जो आज की ज़रूरत है, जो यहाँ बच्चे हमारे, बात यह है कि हम इस कंट्री में आए हैं, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश से, बल्कि बहुत सारे कंट्री से आए हैं। अक्सर लोग इसलिए आए हैं कि अपनी इकनॉमिकली सिचुएशन बेटर हो जाए और अपनी जो है सेफ्टी, अपनी दूसरी चीज़ें उनके लिए बेहतर हो जाए, अपने ममालिक में जो डिस्टर्बेंस है उससे, और इकनॉमिकली सिचुएशन बेटर हो जाए। और मोस्ट ऑफ अस इस चीज़ को हम अचीव कर चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छी जॉब है, अच्छे बिजनेस है, अच्छी गाड़ी चलाते हैं, अच्छे मकानात है, लेकिन हम जो है उस चीज़ को जो है गौर और फिक्र नहीं किया कि हम अपनी औलाद की तरबियत पर गौर और फिक्र नहीं किए। उसके वजह ये हम देखते हैं कि आज हमारी बच्चियाँ, हमारी बहनें जो स्कूल जाती हैं, कॉलेज जाती हैं, यूनिवर्सिटी जाती हैं, फिर उनकी शादी की भी माँ बाप फिक्र नहीं करते, तो वो ख़ुद अपने लिए अपना लाइफ पार्टनर ढूंढती हैं। वो उनको इस बात का इल्म नहीं होता, लाइल्मी की वजह से, इग्नोरेंट की वजह से, क्योंकि घर का माहौल सही नहीं, घर में तालीमात उन्हें नहीं मिली हैं, तो उस वजह से ये चुनती हैं कि कोई भी पार्टनर मिल जाए जो उनके लिए अच्छा लगे, उनके लिए उनसे प्यार हो जाए। फिर वो ये नहीं देखती कि वो मुसलमान है, ये वो काफिर है या मुशरिक है, इसको नहीं देख के अपना कदम आगे बढ़ाती हैं। तो अभी आपने कलाम पाक
قرآن مجید کی جو آیت پڑھی ہے اس میں آپ نے اس کا ٹرانسلیشن میں بھی بتا دیا ہے کہ اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بالکل ہی مکمل طور پر منع کیے ہیں کہ ایک مشرک کے ساتھ اور ایک کافر جو کفر کرتا ہے، اللہ کا انکاری ہوتا ہے، اس کے ساتھ نکاح نہیں ہو سکتا۔ تو آپ کے ساتھ یہ بات تو کلیئر ہو چکی ہے، ہم سب کے لیے جو لوگ پروگرام دیکھ رہے ہیں اور دیکھنے والے ہیں، یہ بات تو کلیئر ہو چکی ہے کہ اللہ نے مشرک کے ساتھ اور کفر کرنے والے اللہ کے انکاری کے ساتھ نکاح ہماری بچی کا نہیں ہو سکتا ہے۔ اب یہ بتائیے کہ آپ کے ساتھ سوال یہ ہے کہ تمام بچی جب ریڈی ہو جاتی ہے کہ اپنے بوائے فرینڈ کو، جو اس کو چاہنا شروع کر دیتی ہے، وہ اس کو چاہتا ہے، لو کرتا ہے، تو اب یہ پھر یہ اس کو سمجھانے کے باوجود پھر وہ کہتی ہے کہ نہیں، آئی لو ہم، میں اس سے پیار کرتی ہوں، میں سمجھتی ہوں کہ یہ میرے لیے لائف پارٹنر بہتر ہے، تو یہ تمام چیزیں سمجھانے کے بعد یہ ہوتی ہے، تو اس کی ایمانی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ اس کا ایمان کیا یہ داؤ پہ نہیں لگا رہی ہے؟ یہ سوال آپ کے ساتھ ہے کہ یہ جی میں مقصودہ اسی طرف آ رہا تھا کہ جب جہاں دینی اقدار بھی ملتی ہیں، اسلام بھی مشترک ہے، اگر وہاں پر کچھ رشتے حرام ہیں تو جہاں بالکل ہی کوئی قدر ملتی نہیں، ایک طرف کفر و شرک ہے، ایک طرف اسلام ہے، تو وہاں کیسے نکاح جائز ہو سکتا ہے؟ بس میری اتنی سی گفتگو رہ گئی تھی کہ تو بہرحال یہ جو میں نے آیت تلاوت کی تو اس کا مقصد بھی تلاوت کرنے سے یہی تھا کہ وَلَا تَنْكِحُ الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنْ۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ تم مشرکہ عورتوں سے نکاح مت کرو جب تک کہ وہ ایمان نہ لے آئیں۔ اب جو سوال آپ کا ہے، اور اسی طرح مسلمان مردوں کو بھی حکم ہے اور عورتوں کو بھی حکم ہے کہ وہ عورتیں مسلمان مردوں سے نکاح ان کا نہ کیا جائے جب تک کہ وہ مرد اگر کافر و مشرک ہے تو اسلام نہ لے آئے۔ جس بات کی طرف آپ نے نشاندہی کی ہے، یہ مسئلہ یعنی ہماری صرف اس اللہ آپ کا بھلا کرے امریکہ میں، یو کے میں، اب چونکہ میڈیا بہت ہو گیا اور بہت فاسٹ چیزیں ہمارے سامنے بدلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، تو اب ہمیں یہ چیزیں جلدی جلدی معلوم ہو رہی ہیں کہ ایسے رشتے ہو رہے ہیں، اگرچہ اس سے پہلے بھی ایسی باتیں تھیں۔ جی قرآن کریم نے بریک پہ جانا ہے، تو مختصر سے اس کا آنسر اگر کہہ دیں آپ، پھر ہم بریک پہ جا کر پھر گفتگو جاری رکھیں گے۔ یہ سمپل آنسر یہی ہے کہ چاہے آپ کو کتنی بھی محبت ہے لیکن دین اسلام اس بات کی قطعاً اجازت نہیں دیتا، اور اگر آپ کوئی اس عمل کا ارتکاب کریں گے تو یقیناً نہ صرف یہ کہ آپ اپنے ایمان کو داؤ پہ لگائیں گے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنے بعد میں آنے والی نسل اور بعد میں آنے والی اولاد کی دین کو بھی، اس کو بھی جو ہے آپ قربان کریں گے اور وہ بھی داؤ پہ لگے گا۔ اس لیے اللہ ہم سب کو قطعاً حرام ہے، یعنی قطعاً حرام سے میں وہی بات سمجھانا چاہ رہا تھا کہ ہم سب کو بچا لے، اللہ تعالیٰ ہمارے بچیوں کو بچا لے، ہماری نئی نسل کو بچا لے۔ گفتگو جاری رہے گی، بہت اہم ٹاپک ہے، آپ بھی اس میں حصہ لیجئے۔